जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान दोस्तों। अब वो दौर गया जब गोली मारी पहाड़ पे चढ़ गया, ठीक है। अब वो दौर चला गया जब आप कोई प्लॉट लिया और बस कुछ भी बना दिया और बिक जाएगा और हो जाएगा। आपके इर्द गिर्द मार्केट के अंदर हम पिंडी इस्लामाबाद की मार्केट की बात करें, कराची की मार्केट की बात करें, पिशावर की मार्केट की बात करें, लाहौर की मार्केट में बात करें, जो बड़ी बड़ी हमारी मार्केटें हैं, इन मार्केटों में भी कई जगहों पर आपको कई ऐसे प्रोजेक्ट नजर आते हैं जिनके स्ट्रक्चर्स तैयार होते हैं और वो वीरान पड़े होते हैं, ठीक है। और बहुत सारा पैसा सरमाया उनके ऊपर लगा होता है, लेकिन वो सरमाया कोई रेट ऑफ रिटर्न नहीं दे रहा होता, बल्कि उसके साथ इन्वेस्टर फंस चुके होते हैं। आपने कभी सोचा कि ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अब वो दौर नहीं रहा जब गोली मारी और पहाड़ पे चढ़ गए। इसी तरह अब आपको प्रोजेक्ट लॉन्च करने से पहले उसकी बहुत सारी प्लानिंग करने की जरूरत है। रियल एस्टेट बिजनेस क्लब ने एक कंसल्टेंसी सर्विसेज का आगाज किया है, जिसमें हम आपको हेल्प आउट करेंगे। आपका प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले आपको जिन जिन चीजों को करने की जरूरत है वो हम आपको हेल्प आउट करेंगे। उसके अंदर आपको मार्केट एनालिसिस करना है, उसके अंदर आपको प्रोजेक्ट एनालिसिस करना है, उसके अंदर आपको कंपटीटर एनालिसिस करना है, उसके अंदर आपको प्रोजेक्ट डेवलप करना है। ये कुछ ऐसा रिसर्च वर्क है जिसके किए बगैर अगर आपने अपना सरमाया किसी भी प्रोजेक्ट को इनिशिएट करने में लगा दिया एक सिर्फ आइडिया के बेस पे कि ऐसा कुछ हो जाएगा, ऐसे लोग बाय कर लेंगे, तो यकीनी तौर पर ऐसी कुछ बैड एग्जांपल्स जिनका मैंने जिक्र किया है उस तरह की कोई एग्जाम्पल क्रिएट होने का खदशा होगा। अगर आप पहले रिसर्च वर्क अपना मुकम्मल करते हैं कि आपका ये जो प्रोडक्ट है ये किन लोगों के लिए आप बना रहे हैं, ठीक है, और वो इसको क्यों बाय करेंगे, वो इसको इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बाय करेंगे या वो किस नुक्ता नजर से ये प्रोजेक्ट उनके लिए दी बेस्ट होगा। दिस इज एक्चुअली द रिसर्च वर्क जो आपको रियल एस्टेट बिजनेस क्लब प्रोवाइड करेगा, जो आपको हमारी कंसल्टेंसी प्रोवाइड करेगी, जिसकी बुनियाद पर आप अपने प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटी बनाएंगे कि हमारा टोटल कैपिटल कितना इन्वेस्ट होगा, कितने का प्लॉट लिया जाएगा, कितना कंस्ट्रक्शन कास्ट आएगी, और इसके बाद इसको एक बेहतर तरीके से इन सारे ऑपरेशंस को चलाने के लिए हम आपको एक रिजल्ट ओरिएंटेड सिस्टम देंगे, जिस सिस्टम के अंदर सबसे पहले तो उस प्रोजेक्ट की वर्थ को देखते हुए, उसकी फिजिबिलिटी को देखते हुए, उसके मैग्नीट्यूड को देखते हुए आप उसकी ह्यूमन रिसोर्स मैपिंग हम आपको करके देंगे कि आपको एक्चुअली ये सेल्स करने के लिए कितने लोगों की जरूरत है, कितने सेल्स के लोगों की जरूरत है, कितने सोशल मीडिया डिजिटल मार्केटिंग के लोग आपको जरूरत होंगे, कितने आपको एडमिन ऑफिसर्स चाहिए होंगे, अकाउंट्स के कितने लोग चाहिए होंगे आपको, और इसी तरह मतलब एक प्रोजेक्ट को खड़ा करने के लिए आपको कम से कम 3 से 4-6 मुख्तलिफ डिपार्टमेंट खड़े करने होते हैं, जो उन तमाम ऑपरेशंस को एक रास्ते पर एक सही अपने जो गोल्स सेट किए गए होते हैं उन गोल्स को अचीव करने के लिए वो तमाम डिपार्टमेंट्स अपने अपने हिस्से का काम करते हैं। हम आपको इन तमाम डिपार्टमेंट्स की मैपिंग करके देंगे, हम आपको उन तमाम रिसोर्सेज की मैपिंग करके देंगे जो सेल्स के लोग होंगे, सेल्स के हेड होंगे, सेल्स के मैनेजर होंगे, और इसी तरह हम आपकी प्रोजेक्ट, क्योंकि अब वो दौर नहीं है कि आप कापियों के ऊपर सिर्फ लिखकर तकिया कर जाएं। कापियों पे जो आज भी लोग लिखते हैं, लिखें भाई, जरूर लिखें, अपनी आसानी के लिए हर चीज को लिखें, लेकिन उस डायरी से वो एक सिस्टम के ऊपर जाना अब बहुत जरूरी हो चुका हुआ है, क्योंकि डायरीज आपको रिपोर्ट नहीं देती हैं, सिस्टम आपको रिपोर्ट देते हैं। हम अपनी कंसल्टेंसी में एक पूरा ERP सिस्टम, एक CRM सिस्टम देंगे, जिसके अंदर डे फर्स्ट से तमाम जो कंपनी के अंदर एम्प्लॉइज हैं उनका डाटा, उनके लेन देन का डाटा, प्रोजेक्ट के अंदर जितने भी यूनिट्स हैं उनका डाटा, कितने सेल हो गए, कितनी डाउन पेमेंट्स आ गई, कितनी बकाया है, एक एक चीज CEO के एक एक क्लिक के ऊपर आ जाएगी, ठीक है। और जो कंपनी हेड्स हैं वो अपनी मुख्तलिफ किस्म की रिपोर्टिंग बहुत अच्छे तरीके से हासिल कर सकते हैं। ये वो बुनियादी चीजें मैं आपको बता रहा हूं जो कि किसी भी प्रोजेक्ट का हिस्सा होना बहुत जरूरी है, ताकि वो अपने आप को ट्रैक कर सकें। अगर आपके पास ऐसा सिस्टम नहीं है कि आप अपनी वर्किंग को, आप अपने फाइनेंसेस को, आप अपने सेल्स को, इन चीजों को ट्रैक नहीं कर सकते आप, तो यकीनी तौर पर सम टाइम पता नहीं चलता, इंसान ट्रैक से उतर जाता है और उसे बहुत देर से खबर होती है जब तक बहुत नुकसान हो चुका होता है। हमारे ये सिस्टम्स आपको हेल्प आउट करेंगे कि आप जो है ना
اپنے گولز جو سیٹ کیے گئے ہیں ان گولز کو اچیو کرنے کے لیے ڈیلی ویکلی منتھلی اپنی جو ہے نا پروگرس کو چیک کر سکیں اور اپنی سمت کو بھی چیک کر سکیں. اسی طرح ہم جو کال سینٹرز جو بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں ان کو کال سینٹرز کی ضرورت ہوتی ہے, ہم کال سینٹرز ڈیولپ کرنے میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. اور خاص طور پر ریئل اسٹیٹ بزنس کلب کا ایک خاص ایریا ہے فائنینشیل ایریا ہے. فائنینشیل ایریا میں وی بلیو آن شریعہ کنسلٹنسی, آن شریعہ کمپلائنس. ہم اپنی تمام ریل اسٹیٹ کمیونٹی کو یہ ایڈوائز کرتے ہیں, یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ مارکیٹ کے ساتھ مطلب جو آپ کے باقی کمپیٹیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ ضرور مقابلہ کریں اور ہر طرح سے اپنی پروڈکٹ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں, فروٹفل بنانے کی کوشش کریں, ویلیویبل بنانے کی کوشش کریں, لیکن خدا را سود کی خطرناک ڈومین کے اندر نہ داخل ہوں. ہم یہی نیت رکھتے ہیں کہ ہم اپنے کاروبار کو شریعہ کے دائرے کے اندر رہ کر ڈیولپ کریں. سو ہم ریئل اسٹیٹ بزنس کلب کے کچھ ایونٹس, کچھ پروگرامز بھی کراتے ہیں. ہمارے ساتھ مفتی عامر صاحب ہیں اور کچھ اور بڑے نام بھی پاکستان کے ہمارے ساتھ ہیں جن سے ہم ایڈوائس بھی لیتے ہیں اور جن سے پراپر سروسز رینڈر کر کے پروجیکٹ کے لیے ڈالی جا سکتی ہیں ٹو چیک آؤٹ کہ ہمارا جو فائنینشیل ایریا ہے یہ کہیں شریعہ کے دائرے سے باہر نہ نکل جائے. اس کے بعد ہم یہ پورا ایک آپ کو میں نے بتایا کہ پہلے ریسرچ کا سارا کام, پھر اس کے بعد ایک سسٹمز کا کام جو آپ کے آفس کو, جو آپ کے پروجیکٹ کو انٹرنلی مینیج کرنے میں انسٹنٹ رپورٹنگ کریٹ کرنے کے لیے آپ کو بہت ہیلپ فل ایک سسٹم پورا ہم بنا کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے جی مارکیٹنگ سلوشن. ہم آپ کے پروجیکٹ کو پورے اگلے 1 سال کے اس کی مارکیٹنگ اسٹریٹجیز بنا کے دیتے ہیں جس میں ڈیجیٹل ساری سائٹیں, جس میں فیس بک ہے, لنکڈ ان ہے, جو بھی میڈیمز استعمال کرنے ضروری ہیں ان تمام میڈیمز کے لیے ایک پوری 1 سال کی اسٹریٹجی, چاہے وہ کانٹینٹ میکنگ کرنا ہے, ویڈیو میکنگ کرنا ہے, چاہے وہ رائٹنگ ہونا ہے, چاہے وہ آپ کی ویب سائٹ ہے, ایس ای اوز ہیں, مختلف جو بھی ڈیجیٹل ٹولز آپ نے استعمال کرنے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو کنونشنل ٹولز آپ نے استعمال کرنے ہیں, بل بورڈز آپ نے استعمال کرنے ہیں, ٹی وی سی استعمال کرنے ہیں, ریڈیو استعمال کرنا ہے. پہلی بات تو ڈے فرسٹ ہم وی آر ویری کلیئر کہ ہم اپنے اس پروجیکٹ کو کن لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں اور ہم کس انٹینسٹی پہ جا کے شہر کے اندر یہ کمپین چلائیں گے تاکہ میکسیمم لوگ ہمارے اس پروجیکٹ کے بارے میں, اس کی یونیک چیزوں کے بارے میں جان سکیں. اور پھر ہماری کنورزیشن ان کے ساتھ, ٹیلی فون کنورزیشن ہمارا جو سٹاف ہے وہ شروع کر دے گا اور ہماری جو پورا 1 سال کے ایونٹس جو ہے وہ پلان ہم لوگ دیں گے, جس پلان کے ذریعے ہم ایونٹس کے ذریعے ان لوگوں کے ساتھ انگیج ہوتے جائیں گے جن لوگوں کے ساتھ ہمیں انگیج ہونا ہے. اس میں انویسٹرز کے ساتھ انگیج ہونا ہے, اس میں ڈیلرز کے ساتھ انگیج ہونا ہے, اس میں آپ کے اسٹریٹجک جو پارٹنرز ہیں جو بائنگ کرتے ہیں آپ سے فار دا سیک آف پروفٹ 6 مہینے سال کے لیے اور وہ اپنا مال بیچ کے پھر وہاں سے نکلتے ہیں. ان تمام لوگوں کا ایک انگیجمنٹ میکنزم جو ہے نا پورا ایک ڈیٹیل میں ہم پلان دیں گے آپ کو ایز بینگ کنسلٹنٹ. ایگزیکیوٹ کرنا آپ کے سی ای او کا کام ہے, پروجیکٹ کے سی ای او کا کام ہے. ٹھیک ہے, ہم بیسٹ ایڈوائزز, دنیا کی بیسٹ پریکٹسز ریسرچ کر کے آپ کے سامنے پیش کریں گے ٹو گیٹ آؤٹ آف بیسٹ ریزلٹ آف یور ٹیم. جو بھی سیلز کی ٹیم ہے, ایڈمن ٹیم ہے, اکاؤنٹس کی ٹیم ہے, وی ول ہیلپ یو کہ یہ ایفیشینٹلی اپنا کام کریں اور پروجیکٹ ایفیشینٹلی آگے بڑھے. اس میں ہم کمپلیٹ مطلب برانڈنگ اور ہر طرح کی چیز جو مطلب اپنے آپ کو پروجیکٹ کو ایک بیسٹ طریقے سے پوزیشن کرنا یہ اس میں شامل ہوگا. فائنل جو چیز ہے دیٹ از سیلز میسٹری. سیلز میسٹری کریٹ کرنا. وی ایز کنسلٹنٹ, وی ایز کوچ, وی ایز ٹرینر, ہم آپ کی جو ٹیمز آپ نے ہائر کر لی ہیں, ٹھیک ہے, وہ ان کی ٹریننگ اور روز ریگولر کا ایک فینومنا بلڈ کر کے دیں گے. لائک صبح 11 بجے یہ ہم کریں گے ایز کنسلٹنٹ کہ صبح 11 بجے ہم آپ کی ایک رول پلے سیشن کروائیں گے جس میں جتنا بھی سٹاف ہائر کیا گیا ہے وہ ایک دوسرے کو کال کرے گا, ایک کسٹمر بنے گا, ایک دوسرا جو ہے نا اس کو کال کرے گا اور اپنے پروجیکٹ کو پچ کرے گا اور ہم ان کو کمپلیٹ سکرپٹنگ سکھائیں گے کہ یہ پروجیکٹ بیسیکلی پچ کیسے کرنا ہے. ہماری ہر کال جتنے بھی انویسٹرز کو اور شہر کے دیگر ان لوگوں کو جن لوگوں نے انٹرسٹ لیا ہوگا اس پروجیکٹ کے اندر,
उनको जब हमारी कॉल जाएगी, हमारी हर कॉल वैल्यू क्रिएशन क्रिएट करेगी। हमारी हर कॉल जाने पर अगला बंदा तंगी नहीं महसूस करेगा कि यार ये भी बाकी लोगों की तरह हमें तंग कर रहे हैं, यार ये ले लो वो ले लो। ठीक है, हम अपने प्रोजेक्ट में वैल्यू के ऊपर यकीन रखते हैं और हमारी कॉल्स भी और उसका स्क्रिप्ट भी सारा वैल्यू बेस होगा। वो स्क्रिप्ट हम बना के देंगे, ठीक है, और शाम तक वो तमाम जो रिपोर्टिंग जो काम सेल्स स्टाफ ने किया है वो एक सारा मैकेनिज्म के जरिए, सीआरएम के जरिए वो एक ऐसी जगह रिकॉर्ड होगा जहां से अकाउंटेबिलिटी करना बहुत आसान होगा। आप डेली की अकाउंटेबिलिटी करें, आप वीकली अकाउंटेबिलिटी करें। ये मैनेजर्स, जो फ्लोर मैनेजर्स हैं, ये उनका काम है। वही हम आपको इक्विप्ड करेंगे इस सारी चीजों के साथ, ठीक है। और ये चीजें एग्जीक्यूट उन लोगों ने करनी है जो सीईओ के अंडर, सीईओ के साथ इस सारी टीम को लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो हम आपको इन सारी चीजों में हेल्प आउट करेंगे और इंशाल्लाह रिजल्ट बेस्ड अकाउंटेबिलिटी सिस्टम देंगे और रिजल्ट बेस्ड आपके साथ कुछ हमारी जो है वो कमिटमेंट्स होंगी। और उम्मीद करता हूं कि ये वो चीज है, ये वो सर्विसेज हैं जो पाकिस्तान के डेवलपर्स को, बिल्डर्स को, लैंड ओनर्स को, जो जो लोग भी अपने प्रोजेक्ट को एक नेक्स्ट लेवल पर लेके जाना चाहते हैं, अपने सेल्स विंग क्रिएट करना चाहते हैं और अपने आप को एक कंपनी, एक प्रोजेक्ट के तौर पे इस तरह से स्टैब्लिश करना चाहते हैं कि एक प्रोजेक्ट के बाद दूसरा प्रोजेक्ट आप लोग इंतजार कर रहे हो, लोग आपसे मांग रहे हो कि आप नेक्स्ट प्रोजेक्ट कहां देंगे, हम खरीदने के लिए तैयार हैं। जो लोग भी इस तरह की क्रेडिबिलिटी डेवलप करना चाहते हैं, इस तरह की लाइन ऑफ एक्शंस पर आना चाहते हैं, रियल एस्टेट बिजनेस क्लब की ये कंसल्टेंसी आपके लिए बहुत मुफीद होगी और आपके बिजनेस को आगे बढ़ाने में आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। उम्मीद करता हूं हमारी ये सर्विस आपको समझ आई है और आपको ये काफी हेल्पफुल होगी। आप नीचे दिए गए बटन को क्लिक करें या हमारे किसी मोबाइल नंबर पे, व्हाट्सएप पे हमारे कांटेक्ट में आए। वी विल इंशाल्लाह हेल्प यू टू ग्रो टुगेदर। थैंक यू।